Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Today we have to study the poem which is titled as The Tale of Custard the Dragon and which has been written by Ogden Nash. Dear students, ये poem जो है ज़ाहिरी तौर पर एक बेमानी मज़ाया नज़म मालूम होती है। इस नज़म में शायर ऐसे लोगों का मजाक उड़ाने की कोशिश करता है जो बहुत हौसलामंद और बहादुर होने का ढोंग करते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं दुनिया में जो बहादुर होने का और हौसलामंद होने का या अपने आप को बहुत ज़्यादा जानने वाले जो हैं, बहुत ज़्यादा इल्म रखने वाले जो हैं साबित करने की कोशिश करते हैं, ढोंग रह जाते हैं, लेकिन खतरे के वक्त बड़े बुज़दिल साबित होते हैं। इसके बरअक्स सीधे साधे कोई घमंड न करने वाले लोग आम लोग होते हैं जो अपनी अहमियत साबित कर देते हैं जब भी ऐसा करने का मौका आता है। कुछ लोग बहुत साइलेंट होते हैं, खामोश होते हैं, लेकिन उनके अंदर जो है, उनके अंदर जो जौहर छुपा हुआ होता है, उनके अंदर जो टैलेंट छुपा हुआ होता है, कभी कभार जब मौका आता है तो वो उसको पेश करते हैं। इसी तरह से अगरचे ज़ाहिरी तौर पर ये पोइम जो है मज़ाहिया है मालूम होती है, तो लेकिन सबक इसमें ये हमें मिलता है कि हमें जो लोग खामोश रहते हैं, जो लोग खामोश होते हैं, उनको हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए। उनको हमें जो है को अहमियत देनी चाहिए, उनको हमें छोड़ना नहीं चाहिए। और दावेदार जो लोग ज़्यादा दावा करते हैं, ज़्यादा अपने आप जो शो ऑफ करते हैं, असल में वो जो हैं बुज़दिल होते हैं, असल में उनके पास कुछ भी नहीं होता है। तो इस तरह से इस पोइम को आप अपनी इस बुक पर देखिए, आपकी टेक्स्ट बुक जो है इस पर अपनी इस पोइम को देखिए आप, और अपनी पोइम पर जो हैं आप लाइन्स देखिए, एक एक लाइन हम पढ़ाएंगे इसकी और अंडरस्टैंड करके पढ़ाएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो आप देखिए इसको, इसमें एक जो है ये लिखा हुआ, कलर किया हुआ है, इसमें लिखा हुआ है, आप देखिए, हैव यू एवर हर्ड और सीन अ पर्सन who is often teased or looked down upon for being lazy and coward, but who sometimes later turns out to be courageous or heroic. Read this poem, which is a ballad. Ballad means एक ऐसी poem, a poem is poem or a song, a poem or a song that tells a story. This poem is a humorous ballad. ballad उसको कहते हैं कि ऐसी नज़म को या ऐसे सॉन्ग पोइम को जिसमें जो है एक स्टोरी कही गई है। ये एक ऐसी पोइम है जिसमें हम एक स्टोरी सुनेंगे, जिसमें एक टील है, तो इसी को बैलेड कहते हैं। तो देखिए आप, इन दिस पोइम, a poem that narrates a story about Custard the dragon, who is teased for being a coward but who later proves brave by saving the life of those who used to look down upon him. लेकिन आखिर में हम देखेंगे इस पोइम में जिस ड्रैगन को ये कवर्ड कहते थे, उसी ने आखिर पर उनकी जान बचाई। तो देखिए पहला स्टेंजा जो इसका है, इसका आप अपनी किताब पर देखिए, पहले स्टेंजा में 4 लाइन्स हैं इसकी। तो आप देखिए, बेलिंडा लिव्ड इन ए लिटिल वाइट हाउस विद ए लिटिल ब्लैक किटन एंड ए लिटिल ग्रे माउस। तो आप देखिए राइमिंग इसमें जो है, राइम सिस्टम है, राइमिंग सिस्टम जो इसमें आप देखिए, हाउस, माउस। और आप एक चीज़ को नोट करेंगे यहाँ पर, इसमें एक वर्ड जो है उसको दोहराया गया है, जिसको हम रिपीटेंस कहते हैं। तो लिटिल आप देखेंगे बहुत बार आया है इन लाइन्स में। तो बेलिंडा लिव्ड इन ए लिटिल वाइट हाउस with a little black kitten and a little grey mouse. A lady named Belinda lived in a little white house. She had some pet animals,
پہلی دو لائنز جو ہیں اس میں ہم نے یہ پڑھا کہ بلنڈا ایک لڑکی ہے، ایک لیڈی ہے جو ایک وائٹ ہاؤس میں رہتی ہے ود اے لٹل بلیک کٹن، اور اس کے ساتھ کیا ہے، شی ہیڈ سم پیٹس اینڈ پیٹ اینیملز، دے انکلوڈ اے لٹل بلیک کٹن، اے لٹل گرے ماؤس، اے لٹل یلو ڈاگ اینڈ آلسو اے لٹل ڈریگن، یہ جو ہیں اس کے ساتھ رہتے ہیں، اینڈ اے لٹل یلو ڈاگ اینڈ اے لٹل ریڈ ویگن اینڈ اے ریلیو ٹریلیو لٹل پیٹ ڈریگن. Now the name of the little black kitten was Ink, and the little grey mouse she called him Blink, and the little yellow dog was Shop a Mustard, but the dragon was a coward and she called him Custard. تو پہلی جو لائنز ہیں، پہلی 4 لائنز جو ہیں، ان میں ہم نے یہ پڑھا کہ بلنڈا نام کی ایک عورت ایک چھوٹے سے سفید گھر میں رہتی ہے، اس کے پاس کچھ پالتو جانور ہیں، ان میں سے ایک کالے رنگ کی بلی کا بچہ، سلیٹی رنگ کا ایک چھوٹا سا چوہا، پیلے رنگ کا ایک چھوٹا سا کتا اور ایک چھوٹا سا ڈریگن شامل تھے. اس کے پاس ایک چھوٹی سی لال گاڑی بھی تھی. بلنڈا نے بلی کے چھوٹے بچے کا نام ایک رکھا ہوا تھا. بلنڈا جو لڑکی ہے اس نے اپنے ان جو پیٹ جو اس نے پالے تھے، یہ رکھے تھے پیٹ پالتو جانور جو اس نے اپنے پاس رکھے تھے، ان کو جو ہیں ان کے نام رکھے تھے. تو دیکھیے اس نے اس کے نام، اس کے پاس جو بلنڈا نے بلی کے چھوٹے بچے کا نام ایک رکھا ہوا تھا، اور ننھے سلیٹی رنگ کے چوہے کا نام بلک کہہ کر بلایا کرتی تھی. ننھے پیلے کتے کو مسٹرڈ کا نام دیا گیا تھا. چھوٹے ڈریگن کو بزدل مانا جاتا تھا، اور اس عورت نے اس کا نام کسٹرڈ رکھا ہوا تھا. تو اتنا ہم نے ان لائنز میں پڑھا کہ بلنڈا لڑکی جو ہے ایک وائٹ ہاؤس میں رہتی ہے، اس نے کچھ پیٹس اپنے پاس پالے ہیں، رکھے ہیں، جن کے اس نے نام بھی لکھے ہیں. اس کے پاس ایک جو ہے ایک لٹل بلیک کٹن ہے، اے لٹل گرے ماؤس ہے، اے لٹل یلو ڈاگ ہے، اینڈ اے لٹل ریڈ ویگن ہے، اینڈ اے ریلیو ٹریلیو جو لٹل پیٹ ڈریگن. ریلیو ٹریلیو میں ریئل اینڈ ٹرو، ریئل اینڈ ٹرو. تو یہاں پر جو ہیں اس کو ہم کہیں گے پوئٹک لائسنس. پوئٹک لائسنس سے کہا جاتا ہے کہ پوئٹس کو اجازت دی جاتی ہے کہ وہ اصل ورڈ کو بدل کر کچھ جو ہے اس کی رائمنگ سسٹم بنانے کے لیے اس کی جو ہے جو اس کی میوزیکل جو ہے افیکٹ بنا کے لیے اس کو چینج کر سکتے ہیں. جیسے اصل ورڈ ہے ریئل اینڈ ٹرو، ریئل اینڈ ٹرو، تو ریئل اینڈ ٹرو اس کو رائمنگ سسٹم یہ فزیکل افیکٹ کے، یہ میوزیکل افیکٹ کے لیے بنایا گیا ہے، لکھا گیا ہے. اینڈ لٹل پیٹ ڈریگن، اب یہ اس نے رکھے ہیں اپنے پاس. Now the name of the little black kitten was Ink. بلیک کٹن جو ہے اس کا نام اس نے ایک رکھا تھا. اینڈ دا لٹل گرے ماؤس شی کالڈ ہم بلک، اور جو لٹل گرے ماؤس ہے اس کا نام بلک رکھا تھا. اینڈ دا لٹل یلو ڈاگ واز شارپ ایز مسٹرڈ، یہ اتنا تیز تھا کہ اس کو مسٹرڈ رکھا گیا تھا نام. بٹ دا ڈریگن واز اے کورڈ، ڈریگن کو جو ہے بیچاری کو بزدل کہا گیا تھا. اینڈ شی کالڈ ہم کسٹرڈ، اس کا نام رکھا ہے کسٹرڈ. ان دا نیکسٹ لائنز آپ اپنی کتاب پر دیکھیے ڈیئر اسٹوڈنٹس. کسٹرڈ دا ڈریگن ہیڈ بگ شارپ ٹیتھ، اب اس کی جو ہے ڈسکرپشن بتائی گئی ہے کسٹرڈ اس کی ڈریگن کی. کسٹرڈ دا ڈریگن ہیڈ بگ شارپ ٹیتھ اینڈ اسپائکس آن ٹاپ آف ہم اینڈ اسکیلز انڈرنیتھ، ماؤتھ لائک اے فائر پلیس. ماؤتھ جیسے ہم سملی ہم نے پڑھی ہے، سملی ہے یہاں پر، یعنی اس کے ماؤتھ کو جو ہے تشبیہ دی گئی ہے کس کے ساتھ، فائر پلیس کے ساتھ. جیسے اس کے جو ہے اس کے منہ سے آگ نکلتی ہے. چمنی فار اے نوز، اور دھواں نکلتا ہے اس کی ناک سے اس طرح سے جیسے چمنی ہے. اینڈ ریلیو ٹریلیو ڈیگرس آن ہز ٹوز، بلنڈا واز اے بریو ایز اے بیرل فل آف بیئرز. اینڈ اک اینڈ بلنک چیزڈ لائنز ڈاؤن دا سٹیئرز. Mustard was a brave as a tiger in rage, but Custard cried for a nice safe cage. تو یہاں آپ دیکھیے ان لائنز میں آپ دیکھیے Custard the dragon had big sharp teeth. He had spikes on his head and scales on the chest. His mouth was like a fireplace. The nose looked like a chimney breathing out
smoke, and there were real daggers on his toes. Belinda looked like a barrel of beers, and she claimed herself to be brave. Ink and Blink would boast that they could chase any heavy lines down the stairs. Mustard would say that he was as brave as an angry tiger. But Custard never made any claims. He would simply ask his mistress for a nice safe cage. इस ड्रैगन जिसका नाम कस्टर्ड था कि बड़े बड़े तीखे दांत थे, शॉर्प टीथ, तीखे तीखे दांत, उसके सर पर नोकीली कीले थे और उसकी छाती पर फलस नुमा छालें थे, जैसे आप सांप को देखते हैं सांप के बदन पर। उसका मुंह मानो एक बट्टी था, उसकी नाक एक चिमनी जैसी दिखाई देती थी जिसमें से धुआं निकल रहा था, और उसके पैरों की उंगलियों पर सचमुच छिरे बने हुए थे। बेलिंडा देखने में एक मोटी रीछ की जैसे बदन वाली थी और अपनी बहादुरी का दावा करती रहती थी। इंक और ब्लिंक धेंगे मारा करते थे कि वो शेरों का पीछा करके उन्हें सीढ़ियों से नीचे भगा सकते थे। मस्टर्ड कहता था कि वो इतना ही बाहिम्मत था जितना कि गुस्से से भरा हुआ कोई चीता, इतना जो कुत्ता जो है अपने आप को कह रहा था। लेकिन कस्टर्ड कभी भी कोई दावा नहीं करता था। वह अपनी मालकिन से सिर्फ एक अच्छा और महफूज पिंजरा मांगता था। बट कस्टर्ड क्राइड फॉर ए नाइस सेफ केज। वो सिर्फ अपनी मालकिन से एक अच्छा और महफूज पिंजरा मांगता था। तो क्या हुआ डियर स्टूडेंट्स? बेलिंडा टिकलड हिम अनमर्सीफुल। ये इसको सताया करती थी। बेलिंडा लड़की जो है कस्टर्ड को, इस जो है ड्रैगन को सताया करती थी बेरहमी के साथ। एक ब्लिंक एंड मस्टर्ड दे रूडली कॉल्ड हिम पर्सिवल। तो पर्सिवल जो है पुरानी कहानियों में एक किरदार का नाम जिसमें बच्चों जैसे आते थे, यानी तंजन उसको ये नाम कहते थे। तो बेलिंडा जो है हमेशा बेचारे कस्टर्ड को बेरहम तरीके से सताया करती थी। एक ब्लिंक और मस्टर्ड उसे गैर तहजीब याफ्ता तरीकों पर परसिवल कहकर बुलाया करते थे, परसिवल कहकर बुलाया करते थे। उनके कहने के मानी ये थे कि परसिवल की तरह कस्टर्ड भी उम्र में बड़ा हो जाने के बावजूद अपनी आदतों में एक बच्चे के जैसा था। और ये जो हैं सभी लोग जो हैं ये बाकी, दे ऑल सेट लाफिंग इन द लिटिल रेड वैगन एट द रियलियो ट्रिलियो cowardly dragon. Belinda giggled subtle. She shook the house, and Blink said rack, which is giggling for a mouse. Ink and Mustard rudely asked his age when Custard cried for a nice safe cage. हंसा करते थे इस बेचारे पर। इस पर जो है Belinda always teased poor Custard in an unmerciful manner. Ink, Blink and Mustard would rudely call him Percival. They meant to say that Custard, like Percival, though grown up in age, was yet childish in his habits. They were all sitting in the little red wagon and laughing at the dragon who they thought was a coward. Belinda laughed so much that the whole house seemed to be shaking. Belinda इतनी हंस रही थी कि जैसे लग रहा कि मकान हिल रहा है उसके हंसने की वजह से। The mouse Blink also giggled in his own way. उसने अपने तरीके से, माउस जो है अपने तरीके से हंस रहा था। Poor Custard only cried for a nice safe cage. बेचारा कस्टर्ड जो था ये सिर्फ नाइस केज मांग रहा था। At this, Ink and Mustard asked him rudely what his age was. वो उसको जो है बड़ी rudely कह रहे थे कि उसकी एज क्या है, उसकी उम्र क्या है। यानी they meant to say that though the dragon was quite grown up, he was behaving in a cowardly and childish manner. तो उनका कहना क्या, बेचारा कस्टर्ड जो है रो रो कर सिर्फ अच्छे एक महफूज पिंजरे की ही मांग कर रहा था। इस पर इंक और मस्टर्ड उससे जो है मकाराना अंदाज से पूछने लगे कि उसकी उम्र कितनी थी। उनके कहने के मानी ये थे कि अगरचे ड्रैगन काफ़ी बड़ा हो चुका था फिर भी वो बुज़दिलाना और बचगाना हरकतें कर रहा था। तो डियर स्टूडेंट्स, फिर जो है अब जो हम
آگے کی لائنز جو ہیں یہ ایک واقعہ اب پیش آ رہا ہے، تو اس کو ہم انشاءاللہ کل نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں سنیں گے اس کے آگے۔ تو اس تک جو آج ہم نے لائنز پڑھی، آپ ڈیئر اسٹوڈنٹ سے میں کہہ رہا ہوں کہ ان لائنز کو اچھی طرح سے پڑھو، ان میں جو ورڈز ہیں ان کو دیکھو، اگر کہیں پر کوئی ورڈ آپ کو ٹف لگے، کسی ورڈ کی آپ کو میننگ سمجھ میں نہیں آئے، تو مجھے میسیج میں لکھو، میں اس کی میننگ یہاں سے آپ کو بھیجوں گا۔ تو ایسے تو میں نے ساتھ ساتھ ان کی میننگ بتائی، لیکن پھر بھی اگر کہیں کوئی آپ کو جو سمجھ نہ آئے کوئی ورڈ، تو مجھے لکھنا، میں آپ کو اس کی میننگ یہاں سے بھیجوں گا۔ تو انشاءاللہ کل کے ویڈیو لیکچر میں ہم اس سے آگے پڑھیں گے کہ کون سا واقعہ پیش آ رہا ہے، تو اور کون بہادر لوگ جو ہیں بہادری کا ثبوت دیتے ہیں۔ تو بہادر، اپنے آپ کو بہادر کہلوانے والے، اپنے آپ کو جو ہیں بڑا بتانے والے، اپنے آپ کی خود تعریف کرنے والے، تو ان کا کیا حال ہوا، اور جو چپ تھا، جو خاموش تھا، تو اس نے کیا کارکردگی دکھائی، یہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں سنیں گے۔ تھینکس